बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। टोटल 5 खबरें हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है, लेकिन सबसे पहले आपको एक एक्सक्लूसिव खबर आपके साथ शेयर करूं। जारी बात है, वो जो परसों की जो एपिसोड है जुमरात के रोज की, जारी बात वो उसके लिए बड़ी एक जरूरत और कलेजे का मकाम चाहिए ना, कि जेल सुप्रिटेंडेंट ने अदालत के 3 रुकनी बेंच के हुक्म के बावजूद इमरान खान साहब से उनकी बहनों की मुलाकात नहीं होने दी, इमरान खान साहब से उनके वकला और फकाकार की मुलाकात नहीं होने दी। ये कोई छोटी बात तो नहीं है। तो चाहे जल्द बदेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो उनके ऊपर लगना ही लगना है, क्योंकि जिनके जरिए वो काम कर रहे हैं या जो उनके पीछे हैं वो खुद तो सामने आते नहीं है। तो पिसते कौन है? या तो अडयाला जेल का जेल सुप्रिटेंडेंट पेश जाता है, या चीफ इलेक्शन कमिश्नर पेश जाता है। ऐसे ही होता है, और क्या होता है। वो जो निकाब पोश होते हैं या जिन्होंने अपने चेहरे ढापे होते हैं वो सामने थोड़ी आते हैं। तो सर, मैं इनको किसी भले आदमी ने मशवरा दिया है, और ये मेरे ही प्रोग्राम में रियासत और अवाम जो मैं करता हूँ, उस प्रोग्राम में ही इस बात का इंकशाफ हुआ है कि जेल सुप्रिटेंडेंट साहब खुद जा रहे हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के सिलसिले में, कि इमरान खान साहब की बहनें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की है ना मजे की बात। जहां इमरान खान साहब की बहनें, जहां उमर अयूब साहब, जहां आलिया हमजा, जहां जरताज गुल, जहां शिबली फराज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए अदालत में गए, वहां अब जेल सुप्रिटेंडेंट साहब चाह रहे हैं कि जनाब इन्होंने क्या किया, और क्या किया है वो भी मैं आपको बताता हूं, क्योंकि वो बात निकल गई है वजीर कानून से, जी, कानून और इंसाफ से, वो भी मेरे ही प्रोग्राम बैरिस्टर अकील मलिक साहब। उससे मुझे अंदाजा हो गया कि जनाब ये तो बड़ी एक अंडरस्टैंडिंग के साथ ये सारा काम हो रहा है। वो क्या कहते हैं जी, सुन ले जरा। मैं इस बात को फुली सपोर्ट करता हूं और फुली एंडोर्स करता हूं कि बहनों की मुलाकात होनी चाहिए, लेकिन कल क्या किया इन्होंने? सिस्टर्स आर पॉलिटिशियंस अंडर द गार्ब ऑफ फैमिली मेंबर्स, अगर अगर वो उनकी बहनें सियासतदान हैं और फैमिली मेंबर्स कम हैं, तो फिर इसमें मसला है। बसीयत सियासतदान भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक कोर्ट के ऑर्डर को वायलेट करना, कि वहां पे मीडिया से गुफ्तगू करना, चीप पब्लिसिटी लेना, जो है एक ये थर्ड क्लास किस्म के स्टंट्स करना, जो कल तस्वीरें मंजर आम पे आई हैं। जी, उमर अयूब साहब जमीन पे बैठे हैं, अलीमा साहिबा मुसल्ला बिछा के जमीन पे बैठी, मतलब माजूद के साथ। आप देखें ना, आप किसको बेवकूफ सर, मैं जरा जी, ये मेरे से ही गुफ्तगू हो रही थी उनकी, और उन्होंने इसको चीप स्टंट का, और बेसिक वजह ये बताई कि जी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है, क्योंकि सलमान अकबर आज़ाद साहब ने लिख के दिया था कि इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद कोई भी शख्स ना अडयाला जेल की हदूद में मीडिया से गुफ्तगू नहीं करेगा। मैंने उनसे ये सवाल किया, मैंने कहा जब इमरान खान साहब से तो मुलाकात हुई नहीं, तो मीडिया से गुफ्तगू पे पाबंदी कैसी, अदालत के हुक्म के मुताबिक। लेकिन बहरहाल वो उसका कोई तसल्लीबख्श जवाब नहीं दे पाया। लेकिन इतनी बात कंफर्म हो गई कि अडयाला जेल का सुप्रिटेंडेंट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट पे खुद जा रहा है, ठीक है, ताकि वो क्रॉस वर्जन हो जाए, केस थोड़ा बन जाए। और साकिब बशीर ने मेरे प्रोग्राम में इस बात का इंकशाफ किया है। तो सर, ज़रा चीज़ों को बराबर इस तरीके से करना है। ये तो मैंने आपको एक खबर दे दी थी। दूसरा सुने जी, वो कहते हैं ना, क्या बदकिस्मती है हमारी सर, कि रियासती लोग अगर चूड़ियाँ पहन लें तो अच्छी बात है। मैं कभी ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता, मगर इस टाइम तो ऐसा लग रहा है जैसे ख़वातीन से डरा जा रहा है, इमरान खान की बहनों से डरा जा रहा है, आलिया हमज़ा से डरा जा रहा है, और कहीं न कहीं अहमद नूरानी की माँ से डरा जा रहा है। मुझे तो ऐसा ही लग रहा है, खौफ है बस, कि कुछ चीज़ सामने ना आ जाए। रात को जी, जो मैं इसको लफ्ज़ शेरनी लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, जिस आलिया हमज़ा ने बड़े-बड़े मर्दों को पीछे छोड़ दिया ना यार, जब से वो चीफ ऑर्गेनाइज़र बनी है, वो किस-किस जगह पर लगता है जैसे उनके पास ना वो उड़न कालीन है, हर जगह मौजूद होती है, ऐसा लगता है। हर जगह वो खातून हाज़िर होती हैं। रात को जी उनकी गिरफ्तारी मकसूद थी, क्योंकि उन्होंने तो पंजाब को एक नया रंग दे दिया था। रात को पिंडी में कन्वेंशन था, मुलाकात थी, साइड मीटिंग, कॉर्नर मीटिंग कह लें, जो कुछ भी कह लें। रात को पुलिस ने ना आलिया हमज़ा को गिरफ्तार कर लिया जी, और पुलिस ने पीटीआई कारकुन शमीम आफ्ताब को भी आलिया हमज़ा के साथ हिरासत में ले लिया जी, और विमेन पुलिस स्टेशन उनको मुंतकिल कर दिया। तो सिमाविया ताहिर साहबा बच गई हैं। उन्होंने कहा ये साइड मीटिंग, कॉर्नर मीटिंग हो रही थी, हमारे कारकुनों को हिरासत में लिया गया है। तो ये जनाब वो जो एक बहुत बड़ा चैलेंज था ना आलिया हमज़ा साहबा की शक्ल में, सारी बातें मंडे को बाहर आ जाएंगी, किया क्या है इन्होंने, कुछ भी नहीं ऐसा किया। लेकिन अपनी तरफ से बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है कि ये सिस्टम ना औरतों की आवाज़ से डर रहा है। जी हाँ, और कुछ भी नहीं।
اس کے علاوہ تبھی تو جیل سپرنٹینڈنٹ کو بھی کبھی کہیں کھڑا کر رہے ہیں، کبھی کہا کیا ہوتا ہے. تو بہرحال انہوں نے کہا میں نے کوئی غیر قانونی غیر آئینی کام نہیں کیا. علی حمزہ صاحب نے کہا ہم کچھ غلط نہیں کرے، ہم پرامن ہیں، اور پرامن لوگوں کے طور پر ہم لوگ یہ جگہ پہ جمع ہوئے تھے جس پر پولیس نے ہمارے پر کریک ڈاؤن کیا. یہ سب، اور یہ دیکھ لیں یہ خاتون کی گورنمنٹ ہے. بنڈی ہے نا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ، یہ انہی کی گورنمنٹ ہے. انہی کی گورنمنٹ میں کل پیرامیڈیکل سٹاف، ڈاکٹرز وغیرہ کو مال روڈ کی سڑکوں پر گھسیٹا گیا، مارا گیا، پیٹا گیا، گھٹنے کونیاں سب چھل گئے. اور وہ جن کو مارا انہی پہ الزام لگا کہ یہ بلیڈ مار رہی تھی. کیا کمال چیزیں. تو بہرحال میں نے کہا کہ اس وقت سب سے بڑے تھریٹ یہ ہے. ہاں ادھر میں ذرا کچھ سیاسی گرم جوشیوں کی بات کروں نا، تو رات کو بلاول صاحب کا جو خطاب تھا نا وہ بڑا کمال تھا. اب ذرا سنیں، وہ مخاطب حکومت کو ہے جس کے اندر خود جان نہیں ہے بیچاری میں، خود بیچاری جس نے بیساکھیوں پر بلکہ پوڑیوں کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. یک جان دو کالب، دل کسی اور سے لیے، جان کسی اور سے لیے، عزا کسی اور سے لیے. یہ وہ والی حکومت ہے جو اس وقت کھڑی ہے. تو بلاول صاحب نے نا رات کو ایک بڑا زبردست خطاب کیا جی. انہیں کہا وفاقی حکومت نہ فوری طور پر متنازع نئے کنال کا منصوبہ روکے ورنہ پیپلز پارٹی ان کے ساتھ نہیں چل سکتی. بھائی پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کے ساتھ چل رہی ہے، اور جن کا یہ منصوبہ ان کے ساتھ سیدھی بات خود کیوں نہیں کرتے، ادھر کیوں نہیں بات کر رہے؟ اور شہباز شریف صاحب کو کیا دھمکی دے رہے ہیں، ان کو کیا کہہ رہے ہیں؟ حیدرآباد جلسے میں کہتے ہیں کہ پانی کی تقسیم کا مسئلہ وفاق کو خطرے میں ڈال سکتا ہے. اسلام آباد والے اندھے اور بہرے ہیں، یہ نہ سننے کو تیار ہے نہ ہی دیکھنے کے لیے تیار ہے. اسلام آباد والوں کی بات کر رہے ہیں. اوکے. بلاول بھٹو نے کہا ہم آپ کی وزارتوں کو لات مارتے ہیں. بھائی وزارتیں آپ کے پاس کون سی ہیں یہ مجھے بتائیں. آپ نے صدارت سنبھالی ہوئی ہے، آپ نے کچھ نہیں سینٹ کی چیئرمین شپ سنبھالی ہوئی ہے، آپ نے 2 صوبوں کی وزارتیں اعلیٰ آپ کے پاس، 2 صوبوں کی گورنرشپ ہے آپ کے پاس، اور دھمکی آپ شہباز شریف صاحب کو دے رہے ہیں. اچھا جی سنیں، میں نے کہا حکومت کو خبردار کرتا ہوں کہ غلط فہمی میں نہ رہے، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میرے پیچھے فارم 47 نہیں ہے، میرے پیچھے عوام ہے. لو خود ہی باڈے پوڑے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے فارم 47 والی ہے. کیا بات ہے. کہتے ہیں یہ شیر والے عوام کا خون چوستے ہیں. آ گئے نا جناب اس سٹون پہ آ گئے. دیکھتے یہ شیر والے عوام کا خون چوستے ہیں. نون لیگ کا ہر منصوبہ کسان دشمن ہوتا ہے، جس طرح کسان کا خون چوسا جا رہا ہے وہ سب آپ کے سامنے ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ریگستان کو بات کریں گے، تھر پارکر کو بات کرنا ہے تو 100 بسم اللہ، مگر سندھو پر ہمارا سمجھوتا نہیں کریں گے. ٹیکنالوجی کے ذریعے چولستان اور تھر پارکر کو بات کریں. انہوں نے کہا حکومت متنازع منصوبہ واپس لے تو زراعت کی ترقی کے لیے بیٹھ کا منصوبہ بنانے کے لیے تیار ہوں. یہ انہوں نے بتایا. مزید انہوں نے کہا انہیں 17 جماعتوں نے ہمیں لایا اور یہ سب چیزیں انہوں نے کرتے تھے. عمران خان صاحب کو بھی قیدی نمبر 420 کا، یہ وہ جو چیزیں ان کی ذریعے اتنا مجمع دیکھ کے تو بندہ ویسے تھوڑا پریشان ہے، مگر لوگ کہتے ہیں کہ جناب مجمع وغیرہ کوئی نہیں تھا. تو بہرحال ان کا یہ کہتا ہے سکھر میں 25 اپریل کو پیپلز پارٹی کا تاریخی جلسہ احتجاج ہوگا، اپنا وفاق، اپنا کسان، اپنا. بھائی صاحب مجھے بتاؤں حیرانگی کس چیز پہ ہے. بلاول صاحب ان سے کیوں نہیں سیدھا مخاطب ہوتے جن کا یہ نہری پروجیکٹ ہے، یہ گرین انیشیٹو پروگرام ہے، یہ ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم ہے. نہیں سر، انہوں نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ یہ جوڑی بنی نہیں ہے، بنائی گئی ہے. اس کو بالکل آپ نے سیریس نہیں لینا، بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اس تمام خطاب کو بالکل بھی نہیں، کہیں پہ بھی آپ نے اس کو سیریس نہیں لینا. بلاول صاحب ادھر ہی ہیں اور وہ کہیں بھی نہیں جا رہے. ہاں انہوں نے بہرحال رات کو باتیں بڑی مزیدار کی ہیں، شاید کسی کے دل میں اتر جائیں، کسی کو کوئی خیال آ جائے. لیکن میرے لیے ایک اور اہم خبر ہے، اپوزیشن کے اتحاد میں شامل ہونا یا نہیں ہونا. ویسے تو آج فیصلہ 2 دن کا اجلاس ہے جی. مولانا فضل الحسن رحمان صاحب لاہور پہنچ گئے، اور اس لاہور پہنچنے کی مرکزی جنرل کونسل کا 1500 افراد سے ان کا خطاب ہے، مشاورت ہونی ہے، یہ سب کچھ ہے ان کا ہونا ہے. اور جے یو آئی کی مرکزی جنرل کونسل کا یہ اجلاس ہے جی. عبدالغفور حیدری صاحب بھی پہنچ گئے ہیں. اجلاس میں ملکی سیاست، بین الاقوامی احوال، تنظیمی اور سیاسی امور زیر بحث آئیں گے. اس میں فیصلہ ہونے کیونکہ عمران خان صاحب کا جواب آ چکا ہوا ہے، اب انہوں نے بتانا ہے کہ اتحاد میں جاتے کہ نہیں جاتے. تو لیٹس سی آج یہ فیصلہ ہو جانا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی شکل میں جی. یہ چیز ہے جی. اس وقت یہ پوزیشن ہے اس وقت. اور آج کا ہفتے کا دن ڈیفینیٹلی بڑا اہم ہے، بہت زیادہ اہم ہے. اب دیکھتے ہیں آج کے دن جیل سپرنٹینڈنٹ جاتے ہیں کہ نہیں جاتے، دیکھتے ہیں مولانا فضل الرحمان کیا فیصلہ سناتے ہیں. بہرحال یہ چل رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.